हेलो फ्रेंड्स। आज की हमारी वीडियो हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर सीरीज़ की पहली वीडियो है। इस सीरीज़ में हम ओल्ड इंग्लिश या एंग्लो सैक्सन से लेकर पोस्ट मॉडर्न एज तक हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर के सारे पीरियड्स, पोइट्स, पोएम, नावल और ड्रामा डिटेल से डिस्कस करेंगे। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है शॉर्ट हिस्ट्री ऑफ ब्रिटेन अप टू 1066 AD। तो चलो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरे चैनल पर इंग्लिश ग्रामर, इंग्लिश लिटरेचर से रिलेटेड वीडियोस अपलोड होती है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम ये टॉपिक डिस्कस करेंगे: लिटरेचर, स्टोन एज ब्रिटेन, द केल्ट्स, द रोमन इन्वेजन, एंग्लो सैक्सन्स, क्रिश्चियनिटी, द वाइकिंग इन्वेजन्स एंड द नॉर्मन फ्रेंच इन्वेजन। ये हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। What is literature? Literature is a body of written works. Literature किसी भी लिखे हुए काम को कहते हैं। Specially written works, especially those with a high artistic value. वो लिखा हुआ काम जिसमें मुतासिर कुन खसूसियात हो या जिसकी आर्टिस्टिक वैल्यू हाई हो। लिटरेचर के टाइप्स हैं पोइट्री, नज़म, प्रोज, नसर, नावल, ड्रामा, शॉर्ट स्टोरीज़ वगैरह वगैरह। ये लिटरेचर के टाइप्स हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है स्टोन एज ब्रिटेन। इंग्लिश लैंग्वेज और इंग्लिश लिटरेचर का आगाज़ ब्रिटेन की रिकॉर्डेड हिस्ट्री से हुआ है। तो इंग्लिश लिटरेचर को समझने के लिए हमें ब्रिटेन की हिस्ट्री को समझना पड़ेगा। अब ब्रिटेन क्या है? ब्रिटेन ये बेसिकली वो आइलैंड है जिसमें इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और वेल्स वगैरह आते हैं। इन सब को ब्रिटेन कहते हैं। और स्टोन एज ये वो एज है जो 30,000 BC से 2000 BC तक जो दौर है उसे स्टोन एज कहते हैं। अच्छा, हज़ारों सालों में लोग सेंट्रल यूरोप से ब्रिटेन आइलैंड आते रहते थे। सबसे पहले स्टोन एज में जो लोग आए थे वो हंटर थे। फर्स्ट स्टोन एज ब्रिटेन इनहेबिटेंट्स और हंटर्स, वो शिकारी थे। और ये लोग यूरोप से आए थे। इसके बाद जो ग्रुप 2400 BC में ब्रिटेन आया था यूरोप से, वो फार्मर थे, वो किसान थे। इसके बाद फिर तकरीबन 1700 BC में जो लोग आए थे ब्रिटेन, वो भी हॉलैंड और जर्मनी से आए थे। तो वो इन्वेडर्स थे, हमला आवर्स थे, और वो मेटल टूल्स उस वक्त इस्तेमाल करते थे। द केल्ट्स फ्रांस और जर्मनी से 800 BC में ब्रिटेन आए थे। केल्ट्स वॉरियर के एक दूसरे ग्रोह ने 4th सेंचुरी BC में इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और आयरलैंड के नॉर्दर्न पार्ट्स को फतह किया। ये ब्रिटेन के पहले प्रॉपर इनहेबिटेंट्स थे और इन्हें ब्राइटॉन्स भी कहते हैं। इनकी ज़बान गीलिक थी और इस ज़बान को आज भी आयरलैंड, स्कॉटलैंड और वेल्स में लोग जानते हैं। फ्रेंड्स, ब्रिटेन के जो पहले इनहेबिटेंट्स थे, जो बेसिक इनहेबिटेंट्स थे, वो केल्ट्स थे। और केल्ट्स के बाद फिर मुख्तलिफ लोग आए, लेकिन वो इन्वेडर्स के तौर पे आए थे। इंग्लैंड की तारीख़ में 5 हमले बहुत अहम हैं जिसने अंग्रेज़ी ज़बान और लिटरेचर की तरक्की में बहुत अहम किरदार अदा किया है। उन 5 हमलों में जो पहला इन्वेजन या हमला था वो था द रोमन इन्वेजन। केल्ट्स के बाद लोगों का अगला ग्रोथ जो ब्रिटेन आया वो रोमन थे। रोमन पहली बार 55-54 BC में आए थे। वो इंग्लैंड में तकरीबन 300 साल तक अमन से रहे। अराउंड 43 AD एम्परर क्लॉडियस ने तकरीबन आधे से ज़्यादा ब्रिटेन पर कब्ज़ा कर लिया था। रोमन जो थे वो इंग्लैंड में एक इंतहाई डेवलप लीगल सिस्टम, टैक्स सिस्टम, आर्किटेक्चर और लैटिन लैंग्वेज अपने साथ लाए थे। उन्होंने लैटिन लैंग्वेज को इंग्लिश में शामिल कर लिया। 4th सेंचुरी में रूम क्रिश्चियनिटी में तब्दील हुआ और क्रिश्चियन मिशनरीज़ क्रिश्चियनिटी को फैलाने के लिए ब्रिटेन आने लगे। क्रिश्चियन मॉन्क्स ने लिटरेचर लिखना शुरू किया। तो ये रोमन जो थे अपने साथ क्रिश्चियनिटी लाए थे और लैटिन लैंग्वेज लाए थे। और ये जो क्रिश्चियन मॉन्क्स थे ये लिटरेट थे, तो इसलिए इन्होंने लिटरेचर लिखना शुरू किया। इससे पहले जो लिटरेचर हुआ करता था ब्रिटेन का वो ओरल लिटरेचर था। 476 AD में रोमन एम्पायर के ख़ात्मे के दौर में ब्रिटेन से रोमन फ़ौजें वापस चली गई। रोमन के जाने के बाद केल्ट लोग बाकी रह गए।
اور ان لوگوں پر ایک نئے گروہ نے حملہ کیا جس کا برطانوی تاریخ پر بہت بڑا اثر تھا، وہ تھے اینگلو سیکسنز۔ دوستو نیکسٹ جو انویژن ہے وہ ہے اینگلو سیکسن انویژنز۔ اینگلو سیکسنز 4th سینچری میں رومن کے انگلینڈ چھوڑنے کے بعد آئے تھے۔ یہ اینگلو سیکسنز بیسیکلی جرمینک ٹرائبس تھے، اور یہ اینگلز سیکسنز یہ 2 ٹرائبس تھے، اور ان کے ساتھ ایک جیوٹس وہ تیسرا ٹرائب تھا جو کہ ڈنمارک سے تھا۔ انہوں نے 450 AD سے 600 AD کے درمیان زیادہ تر ملک پر قبضہ کر لیے، اور جسے وہ اینگلا لینڈ کہتے تھے۔ یہ لوگ جو تھے یہ فارمر تھے، اور ان لوگوں نے کیلٹکس لوگوں کو جب ان پر انویژن کیا تو انہیں برٹین کے ان پارٹس میں پش کیا جنہیں آج کل ہم ویلز، اسکاٹ لینڈ اور آئرلینڈ کہتے ہیں۔ یہ اینگل سیکسنز جو تھے یہ فارمر تھے اور ایک ایسی زبان بولتے تھے جسے اب ہم اولڈ انگلش کہتے ہیں، اور یہ اولڈ انگلش جرمن لینگویج کی طرح تھی۔ کرسچینٹی یا دی کرسچن انویژن یہ کوئی فوجی حملہ نہیں تھا، ملٹری انویژن نہیں تھا۔ یہ 597 AD میں جب سینٹ اگسٹائن برٹن آئے تو اس وقت برٹین میں کرسچینٹی نہیں تھی۔ سینٹ اگسٹائن اینگلو سیکسنز کو عیسائی بنانے کے مشن پر آیا تھا۔ اینگلو سیکسن زیادہ تر الٹریٹ تھے، اس لیے ان کی زبانی کہانیاں اس وقت تک نہیں لکھی جاتی تھی۔ جب کرسچن مونکس آئے تو انہوں نے انہیں لکھنا شروع کر دیا۔ یہ اینگلو سیکسنز یہ موسٹلی الٹریٹ تھے، اور یہ ان کی جو کہانیاں تھیں وہ اورل سٹوریز ہوا کرتی تھی، اور ان اورل سٹوریز کو پھر لکھنے کا کام کرسچن مونکس نے شروع کر دیا۔ تو یہ کرسچینٹی 597 میں AD میں سینٹ اگسٹائن کے تھرو برٹین میں آئی تھی۔ تو یہ کوئی پراپر ملٹری انویژن نہیں تھا، بلکہ یہ کرسچینٹی کا انویژن تھا کہ برٹن میں کرسچینٹی کب آئی۔ دوستو اس کے بعد جو نیکسٹ انویژن ہے وہ ہے دی وائکنگ انویژنز۔ وائکنگ 750 میں اسکینڈینیویا سے آئے تھے۔ اسکینڈینیویا ناروے، ڈنمارک اور سویڈن ان ممالک کو کہتے ہیں۔ یہ اینگلو سیکسن سے ملتے جلتے تھے لیکن ان سے زیادہ جنگجو تھے۔ ان کی زبان اسکینڈینیوین جو تھی وہ جرمن لینگویج کے جیسی تھی، اور اس لیے انہیں اینگلو سیکسنز کے ساتھ بات چیت کرنا نسبتاً آسان تھا، کیونکہ اینگلو سیکسنز کی زبان بھی جرمن تھی، جو برسوں پہلے جرمنی اور ڈنمارک سے آئے تھے، اور یہی لوگ بھی ڈنمارک، سویڈن اور ناروے سے آئے تھے۔ جب وائکنگز نے اپنی لمبی کشتیوں میں حملہ کیا تو اینگلو سیکسنز نے اپنے بادشاہ الفریڈ دی گریٹ کے ماتحت متحد ہو کر ان سے لڑنے کی کوشش کی، اور ان کے ساتھ ایک پیسفل سیٹلمنٹ بھی کیا۔ ڈینش وائکنگ نے 9th سینچری تک ایسٹ اور نارتھ ایسٹ انگلینڈ کو کنٹرول کیا۔ سیکسنز اس ٹائم ویسٹ میں کنٹرول برقرار رکھے ہوئے تھے۔ اچھا فرینڈز، اس کے بعد جو ہے وہ ہے دی نارمن انویژن۔ ان دا ایئر 1066 AD فرینچ کنگ ولیم دی کنکرر اس نے انگلینڈ کے کنگ ہیرالڈ کو دا بیٹل آف ہیسٹنگ میں شکست دے دی، اور یہ نارمن جو تھے یا جو فرینچ جو تھے یہ انگلینڈ میں ایک نئی زبان اور نئی ثقافت لے کر آئے۔ فرینچ عدالت، حکومت اور چرچ کی زبان بن گئی۔ اولڈ انگلش اینگلو سیکسنز کی زبان صرف معاشرے کے زیر قبضہ نچلے طبقوں میں موجود لوگوں کی زبان تھی۔ تاہم 300 سے 400 سالوں کے اندر انگریزی زبان ابھر کر سامنے آئی، اور اینگلو سیکسنز کی اولڈ انگلش کو اب مڈل انگلش کہتے ہیں۔ انگلش لینگویج میں لیٹن بھی ہے جو رومن اپنے ساتھ لائے تھے، اور جرمینک زبان بھی ہے جو وائکنگز اور اینگلو سیکسنز اپنے ساتھ لائے تھے، اور فرینچ ورڈز بھی بہت ہے جو کہ نارمن اپنے ساتھ لے کر آئے تھے۔ فرینڈز، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، شارٹ ہسٹری آف برٹین اپ ٹو 1066 AD۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم ویریس پیریڈز آف انگلش لٹریچر ڈسکس کریں گے۔ فرینڈز، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے۔ تھینک یو۔